नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। आयत नंबर 17 सूरे तूर ये कल देखे हमने आयत, फिर से एक बार थोड़ा सा इसको देख लेते हैं। इन्नल मुत्तकीना फी जन्नातिन व नईम, इन्ना बेशक, मुत्तकीना मुत्तकीन लोग, फी जन्नातिन जन्नतों में होंगे, बागात में होंगे, व नईम और नेमतों में होंगे। ठीक है, तो सादतमंद लोगों का यहाँ पर अंजाम बताया जा रहा है। ठीक है, कि मुत्तकीन कैसे होंगे, बागात में होंगे, बहुत ज्यादा बागात में और नेमतों में होंगे, और फिर क्या कर रहे होंगे, फाकिहीना खुश होंगे। फकहा हंसने को, बेहद खुश नजर आने को कहते हैं। तो हंस के बातें करने वाले होंगे, बहुत ज्यादा हंसमुख होंगे। बिमा आता हूँ रब्बुहुम, क्यों, बवजह इसके, आता हूँ जो देगा उनको, रब्बुहुम उनका रब, जो भी उनका रब उनको देगा तो वो उसको क्या करेंगे, खुश होके लेंगे। ठीक है, यानी उसको ले रहे होंगे। फिर वो वक़ाहुम, और बचा लिया उनको, किसने, रब्बुहुम उनके रब ने, किससे, अज़ाबल जहीम से, यानी जहन्नुम के अजाब से। उनका रब उनको बचा लिया जहन्नुम के अजाब से। ठीक है, इसकी तफसीर कल हो चुकी है। फिर अल्लाह ताला यहाँ पे क्या कह रहे हैं, कुलू वशरबू, कुलू खाओ, वशरबू और पियो, हनी अम मजे से। हनी आ क्या है, हा नून हमजा, पुरलुत्फ होना, खुशगवार, इसके लिए वर्ड आता है हनिया। ठीक है, तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि खाओ और पियो एकदम मजे से, बहुत अच्छे से, आराम से, जो चाहे। ठीक है, बिमा कुंतुम तामलून, बवजह उसके, कुंतुम तुम थे, तामलून तुम अमल करते। हम्म, तुमने जो अमल किए हैं ना, उसकी वजह से वो सबब बना, अब तुम जन्नत में खाओ और पियो मजे से। अब यहाँ पे एक चीज देखिए आप, इल्तिफात है यहाँ पे। इल्तिफात क्या होता है, चेंज ऑफ एड्रेस। मतलब क्या है, बात शुरू किससे हुई, बात शुरू हुई है इन्नल मुत्तकीना फी जन्नातिन व नईम, थर्ड पर्सन की बात हो रही है। यानी यहाँ पे ये बात हो रही है कि मुत्तकी जन्नतों में होंगे, नेमतों में होंगे, हाँ, फाकिहीना वो खा रहे होंगे। ठीक है, जो उनको उनका रब देगा, हुम हुम। ठीक है, वह वफा हुम, यहाँ भी हुम है। ठीक है, यानी थर्ड पर्सन की बात हो रही है। उनको जो भी उनका रब देगा तो वो उसको खुशी से ले रहे होंगे, उनका रब उनको बचा लिया जहन्नुम के अजाब से। फिर अचानक यहाँ पे बात हो रही है, तुम खाओ तुम पियो, है ना। इल्तिफात आपको समझ में, थर्ड पर्सन से बात आ गई है सेकंड पर्सन। सेकंड पर्सन कौन होता है, अमर का सेगा किसके लिए आता है, सामने जो होता है हाजिर, उसको हुक्म देने के लिए। राइट, तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि तुम खाओ तुम पियो। इसको जरा विजुअलाइज करिए। देखिए बात क्या हो रही है, देखिए वो जन्नतों में होंगे, वो उनका रब उनको जो कुछ भी देगा ले रहे होंगे। फिर अचानक आपकी तरफ पॉइंट करके कहा जा रहा है कि खाओ तुम पियो, यानी अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि तुम फील करो कि तुम जन्नत में हो। राइट, और क्यों खाओ क्यों पियो, वजह भी बताई गई है। वजह ये है कि तुम अमल करते थे, तो अमल करना कितना जरूरी है। तुम्हारे अमल की वजह से, जैसे किसी के फादर ने उसका उसके बच्चे का ग्रेड कार्ड देखा, उसका रिपोर्ट देखा है, रिजल्ट देखा है। ठीक है, देख के उसको क्या कहता है, देखो माशाल्लाह तुमने बहुत अच्छा किया है, जो कुछ भी तुमने मेहनत की, तुमने पढ़ाई की ना, तो ये इसकी वजह से ये तुम्हारे लिए गिफ्ट है, ये तुम्हारे अमल की वजह से है। ठीक है, तो जो तुम्हारा अमल होता है ना, उसको एक्नॉलेज करना, उसको बताना, ये भी इंसान को क्या होता है, खुशी देती है। देखिए हमारे अमाल तो ऐसे है नहीं कि हम जन्नत डिजर्व करते हैं, राइट।
हमारे अमाल कुछ भी नहीं है, हम इधर नेकियां करते हैं, इधर जाया करते हैं, लेकिन अल्लाह ताला कितना कदरदान है कि हमारे अमाल को भी अल्लाह ताला हाईलाइट कर रहे हैं, बिमा कुंतुम तामलून, राइट? तो कोई हमारे अमाल को बता रहा है, उसको हाइलाइट कर रहा है, उसको एक्नॉलेज कर रहा है, तो वो भी क्या होता है, एक तरह से बहुत खुशी देता है। जैसे टीचर को उसका प्रिंसिपल कहता है, देखो ये तुम्हारे लिए बोनस है क्योंकि तुमने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया, बहुत अच्छा तुमने स्कूल में काम किया है, राइट? तो ये काम जो बताया जाता है ना, तुमने ये काम किया है इसलिए तुमको ये मिल रहा है। तो ये बहुत खुशी देता है इंसान को, राइट? बिमा कुंतुम तअमलून, बवजह उसके जो तुम अमल करते। और क्या करेंगे जन्नत में? मुत्तकीईना, तकिए लगाए हुए होंगे। यानी उनका हाल बताया जा रहा है। कैसे हाल में होंगे वो? एकदम आराम से तकिए लगा के, टेक लगा के बैठे होंगे। कहाँ पर? अला सुरूरिन। सुरूर शरीर की जमा है। शरीर कहते हैं सोफे को, मसनद को, तख्त को, ठीक है? यानी एक आराम की जगह को, ठीक है? शरीर, चारपाई को भी कहते हैं, ठीक है? तो वो जगह जहाँ पर सुरूर से बैठा जाए, सुरूर इसी से है। सुरूर किसको कहते हैं? मसरूर, सुरूर, खुशी को, ठीक है? तो वो जगह जहाँ पर खुशी से बैठा जाए, आराम किया जाए, उसका शरीर या सुरूर। तो यहाँ पे कहा जा रहा है मुत्तकीना अला सुरूरिन, वो तकिए लगाए हुए होंगे शरीर पर, यानी तख्तों पर आराम से बैठे होंगे। और कैसे है वो शरीर? मसफूफतिन, सफ में है। हुँ? यानी इतने सफ़ है वो सोफ़ों के, तख्तों के, लाइन बनी हुई है, ठीक है? अब देखिए, अल्लाह ताला यहाँ पर कह रहे हैं कि सोफ़े एकदम लाइनों में होंगे। यहाँ पर जन्नत का नक्शा खींचा जा रहा है कि वहाँ पर वो टेक लगाए हुए होंगे, उन मसनदों पर जो आरामदेह होंगी, जो सफ़े की सफ़े होंगी, लाइन्स बाय लाइन्स होंगे। यानी इस कसरत से मेल-मिलना होगा, मुलाकातें होंगी, हाँ, खुशखबरियाँ होंगी, एक खुशी का समा होगा जन्नत में, ठीक है? और ये जो शरीर एकदम सफ़ों में होंगे ना, इस ये क्या विज़ुअलाइज़ करता है, क्या दिखाता है ये? यानी बहुत ही एकदम क्या कहेंगे एलीट किस्म की बहुत ही अ, आला किस्म की मजलिस होगी। देखिए इसको ना हम दुनिया में तो कंपेयर नहीं कर सकते, ठीक है? लेकिन एक जो बहुत बड़ी शादी होती है ना, वो लोग इस तरह के इंतज़ामात करते हैं, लाइन बाय लाइन पूरे उनके मसनदें वग़ैरह होती हैं, राइट? तो आप थोड़ा-सा विज़ुअलाइज़ कर सकते हैं कि किस तरह से ये देखिए हम जो तसव्वुर करते हैं ना, हमारे माइंड में जन्नत आ ही नहीं सकती, ठीक है? हम सिर्फ़ अल्फ़ाज़ को थोड़ा-सा एक हमारे ज़हन में तसव्वुर करने के लिए, तो एक बहुत ही क्या कहेंगे आला किस्म की मजलिस होगी, राइट? जहाँ पर सफ़ों एकदम तख्तों की या सोफ़ों की, मसनदों की सफ़ें होंगी, ठीक है? तो बहुत ज़्यादा आराम से वो लोग क्या करेंगे, मेल मुलाकातें करते होंगे, ठीक है? जैसे कुछ पिक्चर्स में डाउनलोड की थी। तो जन्नत का जो समा है यहाँ पर खींचा जा रहा है, ठीक है? और क्या कहा जा रहा है? वज़व्वजनाहुम, और हम बिहा देंगे, शादी करा देंगे उनकी, किससे? बिहूरिन ईन, हूर सफ़ेद आँखों वाली, ठीक है? बड़ी-बड़ी आँखों वाली। तो यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हम उनको उनकी शादियाँ भी करा देंगे, उनके निकाह भी करा देंगे। हुँ? इन आँख बड़ी-बड़ी आँखों के लिए आता है और हूर जो है ना, हौर से है। हौर किसको कहते हैं? आँखों की जो सफ़ेदी होती है ना, उसको हौर कहते हैं। अब देखिए आप यहाँ पर क्या कह रहे हैं अल्लाह ताला कि उनको इनामात मिलेंगे, जन्नातिन व नईम होंगे, ठीक है? वो इनामात वो खुशी से ले रहे होंगे, जो भी उनका रब देगा, हाँ? मतलब एक तरह से अमल करके आए हैं, ठीक है? अब इसको हम ऐसे तसव्वुर कर सकते हैं कि कोई स्टूडेंट है, बहुत मेहनत किया है, ठीक है? अब उसकी मेहनत हो गई है, अब उसकी ग्रेजुएशन सेरेमनी है, हाँ? उसको उसकी डिग्री दी जा रही है, उसको इनामात दिए जा रहे हैं, ठीक है? तो वो उसको खुशी से ले रहा है, फ़ाकिहीना बिमा आताहुम रब्बुहुम, राइट? बच गया वो फ़ेल होते-होते, ठीक है? अल्लाह ताला ने उसको बचा लिया अज़ाबल जहीम से, ठीक है? फिर
اس کو کیا کہا جا رہا ہے؟ کھاؤ پیو مزے سے، جنت میں تم نے جو اعمال کیے ہیں، ٹھیک ہے؟ اب اس کو ایک طرح سے کیا ہو گیا ہے؟ اس کی آرام دہ زندگی شروع ہو گئی ہے، رائٹ؟ پھر اس کا وہاں پر حال بتایا جا رہا ہے کس طرح سے ہوں گے جنت میں۔ پھر کیا بتایا جا رہا ہے کہ وَزَوَّجْنَاهُم بِحُورٍ عِينٍ۔ ایسے ہی ہوتا ہے نا دنیا میں بھی، پڑھائی ہو جاتی ہے، جاب لگ جاتی ہے، پھر کیا بولتے ہیں؟ اب شادی کر دیتے ہیں، رائٹ؟ تو وہ ایک سیکوینس لگ رہا ہے، رائٹ؟ کہ یہاں پہ گریجویشن بھی ہو گیا ان کا، پارٹی بھی شروع ہو گئی ہے، پھر اب زوجناہم، زوجنا جو ہے نا، یہ ورڈ دیکھیے زینب رضی اللہ عنہا کے لیے بھی آیا تھا نا، ہم نے نکاح میں دیا اس کو آپ کے، ہے نا، وہ زوجنا کا، ہاں اس طرح سے آیا ہے، تو شادی کے لیے ورڈ آتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اللہ تعالیٰ یہاں بھی کہہ رہے ہیں اور بیہا دیں گے ہم ان کو سفید حور اور بڑی بڑی آنکھوں والی عورتوں سے۔ پھر والذین، اور وہ لوگ جو آمنو ایمان لائے، واتبعتہم، پیروی کی ان کی، ٹھیک ہے؟ یہاں پہ واتبعت جو ہے نا، یہ فعلت کے وزن پہ اور اس کا فاعل آگے آ رہا ہے، ذریتو، ٹھیک ہے؟ ان کی ذریت، ذریتہم، ان کی ذریت نے، یعنی اور جو لوگ ایمان لائے اور ان کی ذریت نے ان کی اتباع کی، مطلب کیا ہے؟ یعنی ان کی ذریت بھی ایمان لائی، ٹھیک ہے؟ ان کے بچے، پھر ان کے پوتے وغیرہ، ان کی پوری اولاد ذریت نے بھی ایمان لائی ساتھ میں، بھی ایمان، ایمان کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ کیا کہہ رہے ہیں کہ جو ایمان لائے اور ان کی اولاد بھی ایمان لائی ہے، تو ان کا حال یہاں پہ بتایا جا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ وہ کیسے ہوں گے جنت میں؟ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں الحقنا، ہم ملا دیں گے، بہم، ان کے ساتھ، ذریتہم، ان کی ذریت کو، ہم ان کی اولاد کو ان سے ملا دیں گے، کن سے؟ جو ماں باپ ایمان لائے ہیں، مومنین ماں باپ سے، ٹھیک ہے؟ وما، اور نہیں، التناہم، ہم کمی کریں گے، ٹھیک ہے؟ التنا اس سے پہلے بھی گزرا ہے، ٹھیک ہے؟ کمی کرنا، ہم کمی نہیں کریں گے ان کے، من عملہم، ان کے عمل میں، من شیء، کچھ بھی، یعنی ہم ان کے عمل میں سے کچھ بھی کم نہیں کریں گے۔ یہاں پہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ ماں باپ بھی ایمان لائے ہیں اور ان کی اولاد بھی ایمان لائی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب ماں باپ کا فار ایگزامپل سیکنڈ جنت کے لیول پہ ان کا ٹھکانہ ہے، ٹھیک ہے؟ سیکنڈ، اور اولاد کا ہے فار ایگزامپل 50ویں لیول پر، ٹھیک ہے؟ تو ماں باپ کو نیچے نہیں لایا جائے گا ان کی ملاقات کے لیے، الحقنا، ملانے کے لیے، بلکہ اولاد کو سیکنڈ پر لے کر جائے گا، ٹھیک ہے؟ یعنی اولاد کا درجہ ایک طرح سے اوپر کیا جائے گا، ماں باپ کا التناہم، کمی نہیں کریں گے، ٹھیک ہے؟ ان کو نیچے نہیں لایا جائے گا۔ تو یہاں پہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ ماں باپ کا درجہ کیا ہوگا؟ بلند ہوگا، right؟ اور اولاد، یہ ویسے بھی حدیث میں آتا ہے نا، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ ایک نیک بندے کا جنت میں درجہ بلند فرما دے گا تو وہ عرض کرے گا، اے میرے رب، میرا یہ درجہ کس وجہ سے بلند کیا گیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، تمہارے لیے تمہارے بیٹے کی بخشش طلب کرنے کی وجہ سے، ٹھیک ہے؟ تو اولاد کے نیک ہونے اور ان کے دعائیں کرنے سے ماں باپ کا بھی درجہ کیا ہوتا ہے؟ بلند ہوتا ہے۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب انسان فوت ہو جاتا ہے تو اس کے سارے عمل اس سے منقطع ہو جاتے ہیں، کٹ ہو جاتے ہیں، سوائے 3 عمل کے۔ کون سے اعمال ہیں؟ صدقہ جاریہ، اور ایسا علم جس سے نفع حاصل کیا جاتا ہو، تیسرا نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرتی ہے، ٹھیک ہے؟ اولاد صرف نیک ہونا کافی نہیں ہے، خاص طور پر دعا کرنا بھی ضروری ہے۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کی 3 لڑکیاں ہوں اور وہ ان پر صبر کرے، انہیں اچھا کھلائے، اچھا پلائے، پہنائے، تو وہ لڑکیاں اس کے لیے قیامت کے روز جہنم کی آگ سے پردہ ہوں گی، ٹھیک ہے؟ روتے ہیں نا، لڑکیاں ہو گئی، ہم کو لڑکیاں ہوں گی، اتنا بڑا اس کا ریوارڈ ہے، 2 کے لیے بھی آتا ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کی 3 بیٹیاں ہوں اور وہ ان کے رہنے کا انتظام کرے، ان کی ضرورتیں پوری کرے
اور उनके साथ रहम का बर्ताव करे तो उसके लिए जन्नत वाजिब हो जाएगी। एक आदमी ने अर्ज किया, "ए अल्लाह के रसूल, अगर 2 लड़कियां हो तो?" आपने फरमाया, "अगर 2 हो तब भी।" और फिर कहा जा रहा है कि कुल्लु म्रिइम बिमा कसबा रहीन। कुल्लु हर एक, हर एक, इम्रिइन शख्स, हर एक शख्स, बिमा बवजह उसके जो, कसबा उसने कमाया, रहीन रहन है, गिरवी है। हम्म, हर शख्स उसने जो कुछ भी कमाया है उसके इवज वो क्या है, गिरवी है। क्या मतलब इसका? इसका मतलब ये है कि हर शख्स ने जो कमाया है, अब हम क्या कमाते हैं? आमाल। तो वो आमाल हमारे दरअसल अल्लाह ताला के पास चले जाते हैं। देखिए, हम अभी मरे नहीं हैं, लेकिन हमारे आमाल अल्लाह ताला के पास चले गए हैं, ठीक है? हमारे आमाल अल्लाह के पास चले गए हैं, तो वो आमाल वहाँ पे क्या है? गिरवी है। मतलब इसको ना ऐसे समझेंगे, जैसे आप कोई चीज़ आपको खरीदना है, हुँ? अब आप क्या करते हैं कि आपके पास फॉर एग्ज़ाम्पल पैसे नहीं हैं, ठीक है? तो आप उसको कहते हैं, देखो मुझे ना आप ये मेरी कार ले लो, ठीक है? मुझे इतने पैसे दे दो। तो वो कार आप उसके पास रखते हैं, तो ये क्या है, गिरवी रख रहे हैं आप उसको। मतलब एक्सचेंज कर रहे हैं। एक चीज़ रख के दूसरी चीज़ उसके पास से ले रहे हैं, ठीक है? तो हमारे आमाल अल्लाह ताला के पास क्या है, गिरवी है, जो कुछ भी हमने कमाया है। तो जब आखिरत में हमको जन्नत में जाना होगा, तो हम क्या करेंगे कि हमारे आमाल जो गिरवी रखे थे, वो देखेंगे, बराबर है, जन्नत में जाने के काबिल है, फिर अगर है तो फिर वो उसका एक्सचेंज हो जाएगा। रहन है, उर्दू में बोलते हैं रहन। तो अल्लाह ताला यही कह रहे हैं कि हर शख्स उसने जो कुछ भी कमाया है, उसके अमाल क्या है? रहन है, गिरवी है, राइट? जैसे अल्लाह ताला सूरह मुदस्सिर में भी फरमाते हैं, हर शख्स उसके बदले जो उसने कमाया गिरवी रखा हुआ है। यहाँ भी क्या आता है, कुल्लू नफ्सिन बिमा कसबत रहीना, रहन, मगर दाएं तरफ वाले जन्नतों में सवाल करेंगे मुजरिमों से, ठीक है? तो जो इंसान इबादत करेगा, अमल करेगा, हाँ, वो अपने आप को छुड़ा लेगा, राइट? जो अपना फर्ज पूरा नहीं करेगा, तो फिर उसकी जान क्या रहेगी? गिरफ्तार रहेगी। क़यामत के दिन जो नेक लोग रहेंगे, उनको उनके अमाल सबब बनेंगे उनको छुड़ाने का, राइट? कुछ लोगों को शिफ़ात काम आएगी, लेकिन जिनके ना अपने अमल अच्छे हुए, ना उनको कोई शिफ़ात नसीब हुई, तो वो क्या रहेंगे? वो गिरफ्तार ही गिरफ्तार रहेंगे, राइट? तो यही यहाँ पे बता रहा है, बिमा कसबा रहीन। हर शख्स जो है रहीन है, गिरवी है। फिर वो अमददनाहुम, और हम, अमदद किससे है? मदद से। मदद क्या होता है? फैलाना, ठीक है? ज़्यादा करना। और हम ज़्यादा देंगे उनको, हुँ, यानी हम मदद देंगे, फैला देंगे उनको, किस चीज़ से? बिफ़ाकिहतिन, फलों के साथ, व लहमिम मिम्मा यश्तहून, और गोश्त, मिम्मा उसमें से जो वो, यश्तहून वो इश्तिहा करेंगे, ख्वाहिश करेंगे। हुँ, यानी हम उनको जो वो चाहेंगे, तरह-तरह के उनको फल और गोश्त जो है, जिस जो वो ख्वाहिश करेंगे, वो उनको हम देंगे, ठीक है? वाफ़िर मिक़दार में, अमदद ना हो, फैलाकर ज़्यादा देंगे हम उनको, ठीक है? यहाँ पे देखिए, फ़ाकिहा का वर्ड पहले आया है, फिर लहम का, गोश्त का वर्ड बाद में आया है, ठीक है? तो इस पर ना बहुत सारे आर्टिकल भी लिखे गए हैं, ये आयत पर, ठीक है? कि गोश्त से पहले या खाने से पहले, मेन मील से पहले फल खाना, ये अच्छा होता है सेहत के लिए, ठीक है? तो ये कुरान की आयत लेकर उन्होंने स्टडी की, और इससे बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट भी उन्होंने निकाले हैं, ठीक है? क्या? कि जब भी आप कोई मील खा रहे हैं, गोश्त खा रहे हैं, खाना खा रहे हैं, उससे पहले फल खाना। बहरहाल, तो यहाँ पे अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, जन्नत में किस तरह से होगा कि हम उनको जो चाहेंगे
پھلوں میں سے بھی اور گوشت میں بھی وافر مقدار میں دیں گے، اور یتنازعون، تنازع کس کو کہتے ہیں؟ جھگڑنے کو۔ تو یہاں پہ چھینا جھپٹی وغیرہ جو ہوتا ہے نا، وہ سین بتایا جا رہا ہے کہ یتنازعون فیہا، اور وہ کیا کریں گے؟ ایک دوسرے سے چھینیں گے، فیہا اس میں، جنت میں، کیا چھینیں گے؟ کأسن، جام، یعنی وہ جو شراب سے بھرے ہوئے جام ہوتے ہیں نا، وہ جھپٹ رہے ہوں گے ایک دوسرے سے، ٹھیک ہے۔ اور لا لغون، نہیں لغو ہوگا فیہا اس میں، ولا، اور نہ ہی تعصیم، اور نہ ہی کوئی گناہ کی بات، ٹھیک ہے۔ تعصیم عصیم سے ہے اسم، کوئی گناہ کی بات نہیں ہوگی، اور نہ ہی کوئی بےہودہ یا لغو، وہاں پر کوئی کلام سنیں گے وہ، ٹھیک ہے۔ اب یہ جو یہاں پر شراب کا جو ذکر ہے، اب کیا ہوگا؟ سین کیا ہے؟ وہ مسندوں پر بیٹھے ہوں گے، آپس میں بات ہو رہی ہوں گی، میل ملاقات ہو رہی ہوں گی، کھا پی رہے ہوں گے، تو جام شراب جو ایک دوسرے کو وہ پیش کریں گے، تو ایک لے رہا ہوگا تو دوسرا وہ اس کی جگہ، جیسے ہوتا ہے نا بے تکلفی ہوتی ہے دوستوں میں، تو وہ کیا کریں گے؟ وہ اس کے پاس سے چھین لے گا، ٹھیک ہے۔ یعنی ان کا آپس میں کھانے پینے کا انداز بتایا جا رہا ہے، وہ کیسا ہوگا؟ اگر ایک کھا رہا ہے تو دوسرا اس کے آگے سے خود اٹھا کے کھا جائے گا، ٹھیک ہے، اور دوسرا مائنڈ بھی نہیں کرے گا، کیونکہ وہ اس کو پتا ہے، right؟ بلکہ وہ خوش ہوگا کہ یہ میرا حصہ لیا ہے، یعنی ان کی مجلس بوریت والی نہیں ہوگی، right؟ ایسی نہیں ہوگی کہ اس میں کوئی لطف نہ ہو، بلکہ ان کے دل آپس میں اتنے اچھے ہوں گے، اور ایک دوسرے کے ساتھ ہنسی مذاق بھی کر رہے ہوں گے، اور چھینا جھپٹی بھی کر رہے ہوں گے، اور ایک دوسرے کو اصرار کے ساتھ چیز پیش بھی کر رہے ہوں گے۔ تو یہ سب ان کے باہمی محبت اور ان کے جو باہمی تعلقات ہیں، یا ان کا باہمی اعتماد ہے، یہ اس کی علامت ہے۔ اور ویسے بھی جب انسان کی کسی کے ساتھ اچھی انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے نا، اس کی اگر کسی سے ایسی دوستی ہوتی ہے، تو پھر وہ ایک دوسرے سے مانوس ہو جاتے ہیں، ہم، تبھی ایسے مذاق کرتے ہیں نا، right؟ دوسروں کے ساتھ اگر ایسا مذاق کریں گے تو وہ مائنڈ کریں گے، ان کو برا لگ جائے گا، تو وہاں پر وہ ایک دوسرے کے ساتھ کیا کریں گے؟ چھینا جھپٹی کریں گے، right؟ اور لینے پر بھی اصرار کریں گے، دینے پر بھی اصرار کریں گے، ایک بے تکلف مجلس میں بیٹھے ہوں گے، right؟ اور کیا ہے؟ وہ جنت میں شراب بھی پئیں گے، جو شراب ان کو پلائی جائے گی وہ کیسی ہوگی؟ لا لغو فیہا ولا تأثیم، اس میں کو وہ پینے کے بعد ان کا نہ سر چکرائے گا، ہاں، کہ بےہودہ باتیں کریں گے، نہیں، اور نہ ہی ان سے کوئی گناہ کا کام ہوگا۔ اس سے یہ بھی بات پتہ چلتی ہے کہ دنیا میں جو شراب ہے، اس کے دو بڑے اثرات ہیں، اور وہ کیا ہے؟ ایک تو انسان کو اپنی گفتگو پر کوئی کنٹرول نہیں رہتا، وہ نہیں دیکھتا کہ کوئی بڑا ہے کوئی چھوٹا ہے، کام کی بات ہے یا بیکار بات ہے، اور دوسری چیز کیا ہے؟ کہ گناہ کے کام، تو وہاں پر یہ سب کچھ نہیں ہوگا، نہ ہی کوئی بےہودہ بات ہوگی اور نہ ہی کوئی گناہ کا کام۔ دیکھیے حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے بارے میں یہ آتا ہے کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے نا کبھی شراب نہیں پی تھی، دور جاہلیت میں بھی کبھی انہوں نے شراب نہیں پی تھی، right؟ تو ان کو جب پوچھا گیا نا کہ وہ شراب نہیں پیے نا، کبھی چھوئے بھی نہیں، تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ انہوں نے ایک بار ایک شخص کو شراب پیتے ہوئے دیکھا تھا، ٹھیک ہے، اور وہ جو شرابی تھا وہ کیا کر رہا تھا کہ وہ اپنی گندگی کو اٹھا کے منہ کی طرف لے جاتا، ٹھیک ہے، جب اس کو بو آتی تو پھر وہ رکھ دیتا، ٹھیک ہے، پھر منہ کی طرف لے جاتا، یعنی ایک طرح سے وہ اس کو کھانے کی کوشش کر رہا ہے، پھر اس کو بو آتی پھر وہ نیچے رکھ دیتا، تو یہ بار بار وہ ایسے کر رہا تھا، ٹھیک ہے۔ تو جب ابو بکر رضی اللہ عنہ نے وہ منظر دیکھا نا، تو وہ کہتے ہیں کہ میں وہ منظر کبھی بھولتا نہیں ہوں، ٹھیک ہے، تو میں نے کبھی بھی چھوا بھی نہیں اس کو، انہوں نے کبھی دور جاہلیت میں بھی نہیں پیا تھا۔ ویسے بھی دیکھیں انسان شراب جب پیتا ہے تو مدہوش ہو جاتا ہے، اور پھر اس کو پتہ بھی نہیں رہتا ہے کہ کیا کر رہے ہیں، عقل ایک طرح سے ڈھانپ لیتی ہے نا،
समझ ही नहीं आता है। बहरहाल, तो यहाँ पर क्या बताया जा रहा है? हुँ, यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि जो शराब होगी जन्नत की, उससे ना ही कोई लहू होगा और ना ही कोई गुनाह का काम होगा, ठीक है? और वो यतूफ़ु और घूम रहे होंगे अलैहिम उन पर, कौन घूम रहे होंगे? यतूफ़ु का फ़ाइल आ रहा है गिलमानुन, गिल्म, गुलाम से है ये। गुलाम कहते हैं टीनेजर लड़के को, ठीक है? 13-14 साल के जो बच्चे होते हैं ना, उसको गुलाम कहते हैं। गिलमानुन यानी नौउम्र गुलाम, खादिम, लड़के, लहुम उनके लिए, ठीक है? यानी वहाँ पर उनकी खिदमत के लिए जो यंग लड़के होंगे, वो घूम रहे होंगे, तवाफ़ कर रहे होंगे। तवाफ़ क्या होता है? चक्कर लगाना, आस-पास घूमना, राइट? कभी किसी बड़े रेस्टोरेंट में अगर आप गए होंगे ना, वहाँ पर जो वेटर्स होते हैं, वो क्या करते हैं? वो वहीं पे घूमते ही रहते हैं। सर आपको कुछ चाहिए? कुछ चाहिए? एक जाता है, दूसरा आता है, फिर और आता है, राइट? बार-बार पूछते हैं। तो वो क्या करते हैं? यतूफ़ु, तवाफ़ करते रहते हैं। मतलब घूम रहे होते हैं, सर्विस के लिए, खिदमत में लगे होते हैं, राइट? एक रिवायत में ये भी आता है कि एक जन्नती की पुकार पर 1000 गुलाम बैक वक़्त लब्बैक कहेंगे, सिर्फ़ एक पुकार पर। क्यों? इसलिए कि वो दुनिया में अल्लाह के हर हुक्म पर लब्बैक कहते थे, राइट? तो यहाँ भी क्या बताया जा रहा है कि उनके जो खिदमत के लिए हैं, वो नौउम्र लड़के उनके आस-पास तवाफ़ कर रहे होंगे, यानी चक्कर लगा रहे होंगे, फिर रहे होंगे। कअन्नहुम, और वो कैसे होंगे वो लड़के? कअन्नहुम लुअलुउम मकनून, गोया के वो मोती हैं, मकनून किन से है? छुपा के रखे गए, छुपे हुए, एकदम उनको अभी तक उनको हाइड किया गया था, छुपा के रखा गया था। ऐसे वो मोती, पर्ल्स वैसे वो होंगे। अब देखिए यहाँ पर अल्लाह ताला जो उनके जो खादिम हैं, ठीक है? जो सर्विस दे रहे होंगे, उनका भी डिस्क्रिप्शन अल्लाह ताला बता रहे हैं कि वो किस तरह से होंगे। अब इसको हम ऐसे तसव्वुर कर सकते हैं कि दुनिया में आप कोई रेस्टोरेंट में जाते हैं, ठीक है? वहाँ पे बहुत अच्छा खाना है, आपको पता चला आप गए हैं। अगर वहाँ से कोई वेटर आता है जिसके कपड़े इंतहाई गंदे हैं, उसके पूरे कपड़े मैले, फिर वो हाइजीन नहीं है, तो क्या फ़ील होता है? आप जब उसको देखते हैं तो आप क्या फ़ील करते हैं या क्या तसव्वुर करते हैं? पता नहीं पीछे कैसा काम करते होंगे? किचन में कितनी गंदगी होगी? मतलब खाना भले ही अच्छा हो, आप वो सीन देखकर क्या करते हैं? नहीं चलो निकलेंगे, दूसरी जगह जाएँगे, राइट? तो ये जो है ना अल्लाह ताला इसका भी ख़्याल रखें कि वहाँ पर जो वेटर्स होंगे, जो ख़ादिम होंगे, एक तो नौजवान देखिए, जो बड़े-बड़े होटल्स होते हैं ना, उसमें जो वेटर्स रखते हैं ख़ादिम, वो यंग लड़के होते हैं। लड़के होते हैं, लड़की भी अगर है तो उसको भी लड़के का ड्रेस पहनाते हैं, राइट? तो वो और वो उनके एक यूनिफ़ॉर्म होता है और एकदम साफ-सुथरे कपड़े होते हैं, आयरन किए हुए, हाँ? और कम उम्र के लड़के, साफ-सुथरे, जैसे कि छुपाए हुए मोती, राइट? यहाँ पे जो जो मकनून आए हैं ना ये, छुपा कर रखे हुए, देखिए, आपने देखा होगा एक ज़ेवर होता है जो खुला पड़ा है, हुँ? और एक वो ज़ेवर होता है जिसको बॉक्स में बंद रखा गया है, हुँ? जब आप बॉक्स में से वो ज़ेवर निकालते हैं, तो उसकी चमक, उसकी खूबसूरती कुछ और होती है, राइट? तो मकनून क्या है? महफूज़, बंद, अनटच, राइट? धुली हुई, साफ-सुथरी, उनको देख के ही दिल खुश हो रहा होगा और वो क्या कर रहे होंगे? आगे-पीछे घूम रहे होंगे, यतूफ़ु अलैहिम, सर्विस के लिए। अल्लाहुम्मा इजअलना मिनहुम। व अक़बला, और मुतवज्जा होंगे, बाज़ुहुम उनके बाज़, अला बाज़िन बाज़ पर, यतसाअलून, और वो एक-दूसरे से सवाल करेंगे। हुँ? व अक़बला, क़ाबिल क्या होता है? क़बला सामने के लिए आता है। यानी वो आपस में बात करते वक़्त एक-दूसरे की तरफ मुतवज्जा होंगे, हैं? फिर एक-दूसरे से सवाल भी करेंगे, पूछेंगे भी। हुँ?
دیکھیے یہ جو اقبلہ ہے نا، یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ دنیا میں بعض اوقات آپ نے محسوس کیا ہوگا، اگر آپ ایک مجلس میں بیٹھے ہیں اور لوگ آپ کی طرف دیکھ کر بات نہیں کر رہے ہیں تو کیسا فیل ہوتا ہے؟ مثلاً آپ کوئی فنکشن میں گئے ہیں، وہاں پر کوئی خاتون آپ کو دیکھ کر بات نہیں کر رہی ہے، آپ کے بازو میں دیکھ کر بات کر رہی ہے یا کسی اور کو دیکھ کے، تو آپ کو کیسے فیل ہوتا ہے؟ بہت انیزی ہوتا ہے، رائٹ؟ اور یہ اچھے مینرز میں سے نہیں ہے۔ مثلاً اگر آپ کسی سے بات کر رہے ہیں اور آپ اس کو دیکھنے کے بجائے کہیں اور دیکھ رہے ہیں یا کسی اور کی طرف دیکھ رہے ہیں یا نیچے دیکھ رہے ہیں یا دائیں بائیں دیکھ رہے ہیں تو یہ اچھے مینرز میں سے نہیں ہے، رائٹ؟ اچھے اخلاق میں سے نہیں ہے۔ تو یہاں اہل جنت کے اعلیٰ اخلاق کا پتہ چلتا ہے کہ وہ کیا ہوں گے؟ وہ اقبل بعضهم على بعض، اقبل سامنے دیکھ رہے ہوں گے، ایک دوسرے سے پوچھیں گے، سوال کریں گے، یتساءلون، کیا پوچھیں گے؟ اب دیکھیے یہاں پر جنت میں ان کو فرصت ملی ہے، تو اب یہاں پہ ایک دوسرے سے سوال کریں گے، پوچھیں گے، تم دنیا میں کیا کرتے تھے، کہاں رہتے تھے، کون سی جنریشن کے ہے تم؟ اچھا موسیٰ علیہ السلام کی جنریشن سے ہے، اچھا تمہاری ہابیز کیا ہے، ہاں خبر میں کیسے کتنے دن رکے، کیسا رہا وہاں پہ سفر، ٹھیک ہے، اور پل صراط تو کتنا مشکل تھا، لگ رہا تھا کہ پتہ نہیں گریں گے، اب اللہ نے بچا لیا۔ تو یہ سب یتساءلون، دنیا میں تو وقت نہیں تھا یہ سب باتیں کرنے کا، لیکن وہاں تو اور کوئی کام ہوگا نہیں۔ اب ذرا سوچیے آپ، وہاں پہ نہ کوئی پکانے کا کام ہے، نہ صفائیوں کا کام ہے، نہ بچوں کا ہوم ورک ہے، نہ بچوں کو اسکول چھوڑنا ہے، کوئی کام ہے ہی نہیں، تو پھر کیا کرنا ہے؟ باتیں شاتیں، ہیں؟ کبھی اس کو وزٹ کر رہے ہیں، کبھی اس کو وزٹ کر رہے ہیں، اس سے ملاقات ہو رہی ہے، اس سے ملاقات ہو رہی ہے، صرف ملاقاتیں، صرف باتیں۔ وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ، رائٹ؟ تو جواب کیا آئے گا؟ جواب آئے گا قالو، وہ کہیں گے، انا بے شک ہم، کننا ہم تھے، قبل اس سے پہلے، فی اہلنا ہمارے گھر والوں میں، مشفقین کیسے تھے؟ ڈرنے والے تھے۔ ہم یقیناً اس سے پہلے اپنے اہل و عیال میں ڈرنے والے تھے، اللہ سے ڈرا کرتے تھے، right؟ مشفقین جو ہے نا شفق سے ہے، شین فا قاف۔ شفق کس کو کہتے ہیں؟ شفق کہتے ہیں شام کے اس وقت کو جس میں روشنی اور اندھیرے کا اختلاط ہو، مخلوط ہو، روشنی اور اندھیرا ایک طرح سے مکس ہو، ٹھیک ہے، نہ تو دن کی طرح روشنی ہو اور نہ ہی رات کی طرح اندھیرا ہو، ٹھیک ہے، یہ اس طرح کا جو اسکرین پہ آپ کو دکھ رہا ہے، تو یہ کیا ہوتا ہے؟ شفق، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ کیا کہا جا رہا ہے کہ وہ، یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ ہم اپنے گھر والوں میں مشفقین تھے، یعنی ڈرنے والے تھے، تو اس سے مراد یہ ہے کہ ایسی ہمدردی جس میں خوف بھی شامل ہو، ٹھیک ہے، یعنی ایسی کیئر کرنا کسی کی جس میں فکر بھی ہو۔ مثلا بچوں کے ساتھ ہم محبت کرتے ہیں، ٹھیک ہے، بچوں کے ساتھ جو محبت ہوتی ہے اس میں ایک خوف بھی ہوتا ہے، ایک فکر بھی ہوتی ہے، ایک غم بھی ہوتا ہے۔ مثلا آپ بچے سے محبت کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اب بچہ اب چلنا شروع کیا ہے، جسٹ کھڑا ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ کو ڈر لگتا ہے کہیں گر نہ جائے، خوف بھی ہوتا ہے، محبت بھی ہوتی ہے، تو خوف محبت یہ دونوں کا جو مکس ہے، اختلاط ہے، مخلوط ہے نا، اس کو کہتے ہیں شفقت، جس میں خیر خواہی بھی ہو، دوسرے کی تکلیف محسوس ہو، right؟ اس کی آپ اصلاح کرنا چاہتے ہیں، تو یہ کیا ہے؟ شفقت، ٹھیک ہے۔ تو ڈرنے والے تھے ہم ہمارے گھر والوں میں، یعنی ایک معنی تو اس کی کیا ہے؟ گھر والوں کے بارے میں ہم ڈرنے والے تھے کہ کہیں ان کو ان کا برا انجام نہ ہو جائے، right؟ ہم اپنے بچوں کی بارے میں فکر مند تھے کہ کہیں وہ صراط مستقیم سے ہٹ نہ جائیں، ٹھیک ہے، یعنی ان کی بھلائی کی فکر میں تھے، یہ ایک معنی ہے۔ دوسرا، گھر والوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے
تو हम अल्लाह से डरकर काम करते थे, ठीक है? अल्लाह का डर था हम जब भी हमारे घर वालों में होते थे। क्योंकि देखिए, हम सबसे ज़्यादा बेतकल्लुफ़ कहाँ होते हैं? हुँ, किसके साथ होते हैं? घर वालों के साथ होते हैं। बाहर तो एक खौल चढ़ा के हम घूमते-फिरते हैं लोगों के सामने, लेकिन हमारी असलियत और हकीकत कहाँ खुलती है? घर के अंदर। वहाँ पर हमारा सब असली रूप जानते हैं। ओरिजिनल जो हम खुद है ना, वो कहाँ होते हैं? हमारे घर वालों में, राइट? सारे खौल उतरते हैं वहाँ पर। क्योंकि देखिए इंसान घर में खौल नहीं चढ़ा सकता, राइट? तो जब आप अकेले होते हैं ना, तो आप डरते हैं, राइट? लेकिन जब आप रिश्तेदारों के साथ होते हैं, घर वालों के साथ होते हैं, बच्चों के साथ होते हैं, ना? बहन-भाइयों के साथ होते हैं, माँ-बाप के साथ होते हैं, तो एक क्या होती है ढारस मिल जाती है, एक सपोर्ट मिल जाता है, शेर बन जाते हैं। फिर क्या करते हैं लोग? मज़ाक उड़ाने लगते हैं, दूसरों की बातें करने लगते हैं, दूसरों की इज़्ज़त पामाल करते हैं, राइट? कीड़े निकालते हैं दूसरों की, तनक़ीद करते हैं, राइट? फिर सारी गलत बातें उसमें क्या हो जाती है? शुरू हो जाती है, राइट? जो हम कहीं और नहीं करते, फिर वो हम क्या करते हैं हमारे घरवालों के सामने करते हैं और खूब-खूब करते हैं। लेकिन जो अल्लाह से डरने वाले होते हैं, ना वो घर से बाहर किसी के बारे में बातें करते हैं और ना ही घर के अंदर। उनका अंदर-बाहर एक जैसा होता है, ठीक है? उनके लिए जो अल्लाह घर में है, वही अल्लाह बाहर भी होता है। तो अब जो घर में अल्लाह से डरते हैं, तो वो कैसे हो सकता है कि वो अज़ान हो रही है और नमाज़ से गाफ़िल हैं, हुँ? या फिर वो तन्हाई में गलत काम कर रहे हैं। घर में ही अल्लाह से डर रहे हैं, तो हो सकता है उनसे कोई गलत काम हो, हुँ? तो यहाँ पे यही बताया जा रहा है कि वो इंतहाई प्राइवेसी में भी अल्लाह से डरते हैं, राइट? और अहल का लफ्ज़ जो है वो सबसे पहले किसके लिए आता है? बीवी के लिए ना, राइट? बीवी और फिर बीवी से वो बच्चे जो पैदा होते हैं, उनके लिए, राइट? तो आप देखिए अज़वाज मुतहहरात की जो लाइफ़ है ना, राइट? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ़, आप जितना ज़्यादा उसकी स्टडी करेंगे, जितना ज़्यादा आप डिग करेंगे, आपको उनसे उतनी ही मोहब्बत होंगी, उतने ही अच्छी-अच्छी चीज़ें आपको दिखाई देने लगेंगी उनकी लाइफ़ में, राइट? सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम की लाइफ़ देखिए आप। आप जितना स्टडी करेंगे, जितना मालूम करेंगे, हुँ? जितना उसमें डिग करेंगे ना, आपको वो उतने अच्छे लगेंगे। उनकी और उनकी क्या कहेंगे, जो छुपा के रखी हुई थी नेकियाँ, वो भी आपको पता चलेंगी, तो क्या होगा, आप बहुत ज़्यादा उनसे इंस्पायर होते हैं। एक खूबसूरत तस्वीर पेश होती है। इसके बरक्स देखिए दुनिया में जो एक खौल चढ़ा के जो घूमते हैं, जो क्या कहेंगे, हीरोज़ होते हैं, राइट? बाहर तो इंतहाई एक ग्लैमरस और खूबसूरत तस्वीर पेश करते हैं, राइट? आप उनको जितना डिग करेंगे, उतनी खराबियाँ नज़र आएँगी, राइट? उनकी प्राइवेट पर्सनल लाइफ़ उतनी ही क्या होती है, जुर्म वग़ैरह से, क्राइम से भरी होती है, राइट? तो सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम, चूँकि रज़ी अल्लाहु अन्हुम थे ना, अल्लाह उनसे राज़ी हो गया ना, तो उनकी जो ज़िंदगियाँ या उनके जो मामलात हैं, वो कैसे थे? साफ-सुथरे, एकदम खरे। जितना आप उसमें स्टडी करेंगे, आपको उतनी मोहब्बत होंगी उनसे। इन्ना कुन्ना क़ब्लु फ़ी अहलिना मुशफ़िक़ीन, राइट? और फिर जो घरवालों के बारे में डरता है ना, फिर वो ज़्यादती नहीं करता औलाद में, इंसाफ से काम लेता है, राइट? वो उनके अहल में कोई कमी कोताही नहीं करता। उनमें अगर कुछ कोताही है, कमी है, तो वो उनको बताने वाले होते हैं, इस्लाह करने वाले होते हैं, राइट? तो ये एक क्राइटेरिया या एक मियार दे दिया गया है कि जन्नत में जाने वाले क्या करते थे, हुँ? तुम दुनिया में कैसे रहते थे, राइट? देखिए, लोगों को बहुत इंटरेस्ट रहता है ना दूसरों की लाइफ़ में देखने का, कैसे वो रहते हैं, इनकी पर्सनल लाइफ़ कैसी होती होंगी, राइट?
इन्हों क्या करते होंगे इनके घर में, बहुत शौक रहता है ना। आजकल देखिए व्लॉग्स जो बनते हैं, तो ये क्या होते हैं व्लॉग्स, उनके घरों के बारे में, उनके घर में वो कैसे रहते हैं, क्या पकाते हैं, यही चलते हैं ना। कितने व्यूज़ आते हैं, कितने लोगों को इंटरेस्ट होता है लोगों के घरों की ज़िंदगियों में अंदर उनके झाँक के देखने का, नहीं? लेकिन जो बामकसद लोग होते हैं ना, उनके पास इतना वक़्त नहीं होता ऐसे कामों के लिए या ऐसी चीज़ें देखने के लिए, हैं? अगर बाज़ औक़ात दिल चाहता भी है देखने का, तो वो क्या सोचते हैं, नहीं इससे ज़्यादा हमें और काम है, छोड़ो इसको, राइट? तो दुनिया में ये चीज़ों में नहीं पड़े रहते हैं। अब क़यामत का दिन आया है, फ़राग़त का दिन है, तो क्या करते हैं? क्या कहते हैं? तुम क्या करते थे दुनिया में? हुँ? अच्छा, तुम घरवालों में डरते थे, यानी घरवालों की फ़िक्र भी करते थे, उनके लिए भी, और घर में भी तुम अल्लाह से डर के काम करते थे, ठीक है? आगे अल्लाह ताला कह रहे हैं, फ़मन्नल्लाहु, बस अल्लाह ने एहसान किया, अलैना हम पर, व वक़ाना, और बचा लिया हमको, किससे? अज़ाबस समूम, अज़ाब समूम से। हुँ? समूम, समूम कहते हैं लू को, ठीक है? देखिए अरबों के पास ना अभी होता है बहुत गरम हवा चलती है, बहुत गरम हवा, राइट? तो वो जो गरम हवा होती है ना उसको कहते हैं समूम। आग की जो भी लू होती है ना उसको समूम कहते हैं। अब देखिए इतनी गर्मी होती है, अब अरब लोगों को आपने देखा होगा कितने फुल कपड़े पहनते हैं, सर से लेके नीचे तक एकदम पूरा उनका एक पूरा अटायर होता है, कुछ भी चीज़ खुली नहीं होती है। तो ये जो लू होती है ना, ये गरम लू होती है ना, ये बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है। मतलब पसीना आना ये बेहतर है इससे कि वो गरम लू लगना, राइट? इसलिए वो क्या होते हैं पूरे कवर होते हैं। तो यहाँ पे समूम से मुराद क्या है? यानी जहन्नुम, ठीक है? आग की लू यानी कि वही गरम जहन्नुम की बात हो रही है, झुलसा देने वाली। तो अल्लाह ताला यहाँ पे कह रहे हैं कि अल्लाह ने एहसान किया हम पर, ठीक है? यानी जन्नती क्या कहेंगे, ये हमारे अमाल नहीं है, बल्कि अल्लाह ने हम पर एहसान किया और बचा लिया हमको, किससे? जहन्नुम की आग से, समूम से। इन्ना कुन्ना मिन क़ब्लु, इन्ना बेशक हम, कुन्ना हम थे, मिन क़ब्लु इससे पहले, नदऊहु उससे दुआ करते, उसी को पुकारा करते, इन्नहु बेशक वो, हुवल बर्रुर रहीम, बेशक वो, हू में भी अल्लाह ताला है और हुआ में भी अल्लाह ही है, ठीक है? तो ताकीद है, बेशक वही अल बर्रु क्या है? बहुत ज़्यादा मोहसिन है, और रहीम बहुत ज़्यादा रहम करने वाला है, ठीक है? अल्लाह ताला बहुत ही एहसान करने वाला और रहीम है। देखिए बर किससे है? बिर नेकी इसी को कहते हैं ना। बर कहते हैं जंगल का वो हिस्सा जिसमें बहुत घने दरख्त हों, यानी लैंड के लिए आता है। एक बर होता है, एक बहर होता है। तो बर क्या होता है? ज़मीन, लैंड, ठीक है? खुशकी। और बर यानी ऐसी नेकी को कहते हैं जो खूब फैली हुई हो, जंगल की तरह एकदम घनी हो, ठीक है? लन तनालुल बिर्रा, ये भी आता है ना? वसी पैमाने में जो नेकी की जाए ना उसको बिर कहते हैं, ठीक है? तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा हम पर बर किया है। अल्लाह ताला बहुत एहसान किया है हम पर। बहुत मोहसिन है अल्लाह ताला और रहम फरमाने वाला है। तो ये अल्लाह ही की रहमत है कि अल्लाह ने हमें जन्नत में दाखिल किया है। वैसे तो हम थे नहीं, हमारे अमाल ऐसे थे नहीं कि हम जन्नत में जाते। ये अल्लाह ही की रहमत है, और जन्नत वैसे भी अल्लाह ही की रहमत है, ठीक है? अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या कहा जा रहा है कि फ़ज़क्किर, बस आप नसीहत करिए। फमा, बस नहीं, अंत आप, बिनिअमति रब्बिका, अपने रब की नेमत से, बिकाहिन, देखिए माँ भी है और बा ज़ायदा भी है, ठीक है? तो आप हरगिज़ काहिन नहीं हैं आपके रब की नेमत से, वला मजनून, और ना ही मजनून है, ठीक है? तो यहाँ पर जैसे कि अहले मक्का क्या कहते थे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नौज़ुबिल्लाह काहिन कहते, मजनून कहते, राइट? और क्या कहते? अम यक़ूलूना, या वो कहते शाइरुन, वो क्या कहते कि एक शायर है। नतरब्बसु, हम इंतज़ार कर रहे हैं, बिही उसका, रैबल मनून, किस चीज़ का?
ریب شک کو کہتے ہیں، منون موت کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اب یہاں پر دیکھیے ریب المنون یہ ایک محاورہ ہے، ٹھیک ہے. یعنی یہ آپ لفظی ترجمہ نہیں کر سکتے ہیں، یعنی شک، موت کا شک، ایسا نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے. تو اس کا میننگ یہ ہوتا ہے کہ زمانے کی گردش. یعنی وہ نتربصو، ہم انتظار کر رہے ہیں. یعنی کیا انتظار کر رہے ہیں کافرین؟ کہ آپ پر کچھ نہ کچھ حادثہ ہو جائے، آپ پر زمانے کی کوئی گردش آ جائے، یہ وہ انتظار کر رہے ہیں. قل کہہ دیجئے، تربصو انتظار کرو، فإنی پس بے شک میں، معکم تمہارے ساتھ ہوں، من المتربصین کس میں سے ہوں؟ میں بھی انتظار کرنے والوں میں سے ہوں. تو کوئی آپ کو کاہن کہتا، کوئی مجنون کہتا، کوئی شاعر کہتا، اور کیا کہتے ہیں ساتھ میں؟ کہ ہم انتظار میں ہیں کہ کس دن آپ کا کام تمام ہو جائے اور یہ سب کچھ ٹھپ ہو کر رہ جائے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا کہا جا رہا ہے؟ کہ آپ ان کی باتوں کی پرواہ نہ کریں. اور دیکھیے کہ کیا ہوتا ہے. آپ کہہ دیجئے کہ تم انتظار کرو، یقیناً میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں ہوں، ٹھیک ہے. اور اب دیکھیے ام کی بہت تکرار ہے، بہت بار آئے گا، ٹھیک ہے. تو ام کے معنی یا بھی لے سکتے ہیں، کیا بھی، ٹھیک ہے. ام تأمروہم، یا تم حکم دیتے ہو ان کو، احلامہم ان کے عقلوں کو، یا ان کی عقلیں، احلام حلم سے ہو. حلم کس کو کہتے ہیں؟ بردبار کو، ٹھیک ہے. اور وزڈم کے لیے بھی آتا ہے، عقل کے لیے بھی آتا ہے، ٹھیک ہے. یا حکم دیتی ہے ان کو ان کی عقلیں، تأمرو کا فاعل آ رہا ہے احلامو، ٹھیک ہے. یا ان کی عقلیں ان کو حکم دیتی ہے، بہذا اس کا، کس کا؟ یعنی یہ باتیں کہنے کا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شاعر، مجنون، کاہن کہنے کا، کیا ان کی یہ عقلیں ان کو حکم دیتی ہے؟ ام یا ہم وہ قوم طاغون، یا پھر وہ سرکش قوم ہیں، سرکش لوگ ہیں. تو کیا بتایا جا رہا ہے؟ کہ کیا ان کی عقلیں ان کو یہ حکم دیتی ہیں اس بات کا، کس بات کا؟ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسے عقل مند شخص کو، پاک باز شخص کو کاہن کہے، مجنون کہے، شاعر کہے. یہ عقل مندی کی بات ہے، بلکہ یہ کیا ہے؟ ام ہم قوم طاغون، یہ تو سرکش لوگ ہیں. ام یا یقولون، وہ کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ تقولہ، اس نے گھڑ لیا اس کو، ٹھیک ہے. تقولہ قول سے ہی ہے، ٹھیک ہے. باب تفاعل سے ہے، یعنی باتیں بنانا، خود ساختہ، ٹھیک ہے. جھوٹ مکس کر دینا، گھڑ لینا، یہ معنی آتے ہیں. دیکھیں یہ کہنے کے بجائے کہ قالا، قالا کیا ہوتا ہے؟ اس نے کہا، لیکن وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ تقولا، تقولا میں تاکید ہے، ٹھیک ہے. باب تفاعل میں کیا ہوتی ہے؟ شدت ہوتی ہے، تاکید ہوتی ہے. یعنی تقولا یہ ایسے ہے، جیسے قالا کیا ہوتا ہے؟ نارمل جنرل ہم جو بات کرتے ہیں وہ بات ہوتی ہے. لیکن تقول کیا ہوتا ہے؟ یعنی نارمل بات نہیں کرنا، ٹھیک ہے. یعنی جیسے ہوتا ہے نا، کبھی کبھی کوئی ایسے بات کرتا ہے، تم سیدھا بات کیوں نہیں کر رہے، یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں، نارمل بات کرو. تو وہ جو ایک خول چڑھا کے جو بات کرتے ہیں نا، جو ہوتے نہیں اوریجنل، اس کو کہتے ہیں تقول، ٹھیک ہے. تو یہ لوگ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ تقولہ، اس نے گھڑ لیا اس کو، مطلب اوریجنل نہیں، اس نے ایک خول چڑھا لیا ہے، خود یہ قرآن کو گھڑا ہے. بل لا یؤمنون، بلکہ نہیں وہ ایمان لاتے، بلکہ وہ مومن تو ہے نہیں، اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں فل یا بس چاہیے کہ وہ لے آئے، کیا لے آئے؟ بھی حدیث ہے، کوئی بات، کوئی حدیث، کوئی بات لے آئے، مس بھی حدیث مثلہ، اس کے جیسی، کس کے جیسی؟ قرآن کے جیسی، اس جیسی کوئی بات لے آئے. ان کانوا صادقین، اگر ہوں وہ صادقین، سچے، اگر وہ سچے ہیں بات میں، تو اس قرآن کے جیسی کوئی لے کر آئے، ایک آیت لے آئے یا کوئی حدیث لے آئے. حدیث کیا ہوتا ہے؟ بات کو کہتے ہیں. جیسے قرآن میں اللہ تعالیٰ اور جگہ بھی یہ بات فرماتے ہیں، جیسے سورہ بقرہ میں آتا ہے
قل فأتوا بسورۃ مثلہ، آپ کہہ دیجئے تو تم اس جیسی ایک صورت ہی لے آؤ۔ سورہ ہود میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا ہے، قل فأتوا بعشر سور مثلہ، کیا یہ کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے خود گھڑ لیا ہے؟ تو آپ کہہ دیجئے اگر تم سچے ہو تو تم بھی اس جیسی 10 صورتیں گھڑ لے آؤ اور اللہ کے سوا جسے چاہو مدد کے لیے بلا لاؤ۔ ٹھیک ہے، سورہ اسراء میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہہ دیجئے اگر تمام انسان اور جن جمع ہو جائے کہ اس قرآن جیسا لے آئے تو وہ اس کی مثل نہیں لا سکیں گے، خواہ وہ ایک دوسرے کے مددگار ہی کیوں نہ ہو۔ ٹھیک ہے، سب مل کے اگر مدد کر لیں، ہیلپ لے لیں، ایک پروجیکٹ بنا لیں، تب بھی اس کے جیسی کوئی ایک آیت بھی نہیں لا سکتے۔ ٹھیک ہے، تو ایک طرح سے یہ اوپن چیلنج کیا گیا ہے۔ یہاں بھی کیا کہا جا رہا ہے کہ تم کہتے ہیں نا کہ خود گھڑ لیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو تم بنا کے لاؤ کوئی حدیث اس کے جیسی اگر تم ہو سچے۔ چلیے انشاءاللہ ہم اس کے آگے کا کل دیکھتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم انس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہودا ورحمہ، اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجتی یا رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔